कुरान रहे। और ये तमन्ना है कि इस दुनिया में कोई काम कर जाऊं, मौला अगर तौफीक मिल जाए तो खिदमत इस्लाम कर जाऊं। और ये तमन्ना है कि तालीम कुरान आम हो जाए, मौला ये तमन्ना है कि तालीम कुरान आम हो जाए, तमाम परचमों से ऊंचा परचम इस्लाम हो जाए। तू रहीम है, तू करीम है, मौला तेरी जात सबसे अजीम है। तू करम अपना अता हमें, तेरे करम पे मौला यकीन है। ये रिवाज किथों चलिया? ये जनाब गोरियां यहूदियां दे कोलों चलिया है। और मैं तेरे कोलों पूछना चाहना हाँ, 1400 साल तो तेरा नबी कहंदा है अपने टखने नंगे कर, तू नहीं कीते। गोरियां ते फरांसियां ते इंग्लैंडियां उन्हां तेरे कोनों नूं तोना ने आखिया कि तू साडे कहण ते ए निकर पहन जिहदे नाल तेरा घुटना भी नंगा होए, तेरी पिनड़ी भी नंगी होए, तेरियां अद्धियां पट्टां भी नंगियां होण, तू वो पहन लिया। तू फ्रांस वालियां नूं ए पैगाम देना चाहना है कि मेरा नबी मैनू कवे अपने टखने नंगे कर, मैं नहीं करता। जे तुसी कहो तो मैं पट्टा भी नंगियां कर दिया। की कहना, की तुसी उन्हां नूं पैगाम देना चाहते हो? झूठे खाके जला दियो, इत्थे झूठे हुरमत रसूल दे नारे लगा दिया। हुरमत रसूल पर जान भी कुर्बान है। फजर वक्त नींद ते कुर्बान नहीं करदा ते टुरिया जान कुर्बान करन नूं। अल्लाह दी मैनू कसम है, मैं उलमा दी मौजूदगी के अंदर गल कर लगा। छोड़ा फ्रांस नूं, असी फ्रांस नूं रोईए या अपने मुंडियां नूं रोईए? तुसी नेट खोलो, अल्लाह दी कसम इस वक्त सब तो ज्यादा इस्लाम की अगर कोई तहजीक कर रहा है, तजहीक कर रहा है, तो ऐ नौजवान कर रहा है, मुसलमान कर रहे हैं। खोलो नेट ते वीडियो पई है, 4 बंदे पिछे नमाज पढ़ते पे ने, एक बंदा अगे जमात कराई खड़ा है, झूठी मूठी भी नमाज होण दईए, वो सजदे च जांदा है, इमाम साहब नूं तंग कीता जांदा है, इमाम साहब विचे नमाज उठ के लितर लैके सारे नूं कुट्टण लग जांदे ने। ये फनी वीडियो मौजूद है नेट ते। बनाण वाला मुसलमान, चलाण वाला मुसलमान, वेखण वाला मुसलमान, नेट ते वीडियो मौजूद। एक बंदा दुआ पिया करदा है, दुआ दे अल्फाज पुठे बोलदा है, गलत बोलदा है, आप भी दंद कढदा है, बाकी भी दंद कढदे ने। चलाण वाला मुसलमान, बनाण वाला मुसलमान, वेखण वाला मुसलमान, बाकायदा नेट ते वीडियो मौजूद है। एक बंदे तो पूछा जा तू कौन है, वो पहले ना दसदा है, फिर कहंदा मैं रन मुरीद हां, मेरा अब्बा रन मुरीद सी, मेरा पुत्र रन मुरीद है, साडा टब्बर रन मुरीदां दा। रन मुरीदी सानू मिली है जनाब विरसे दे अंदर। मेरा वो कहंदा मेरा मौकफ है वे कि मां दे पैरां थल्ले जन्नत नहीं, रन दे पैरां थल्ले जन्नत है। मावां ठंडियां छावां नहीं, रन्ना ठंडियां छावां ने। वो दस मैं फ्रांस नूं रोवां कि तैनू रोवां? किन्नू पूछा दस ना, केदे कोलों सवाल करा? अल्लाह दी कसम एक गल याद रखिया जे, मैं उलमाए कराम दी मौजूदगी दे अंदर उन्हां दे खादम होण दी हसीयत अज गल कर रहा जे। मैं रहा या ना रहा, गल याद रखिया जे। ओए मुंडियो टिकटुकियो, ओए मुंडियो फेसबुकियो, तुसी सिर्फ अपने आप नू फेसबुक ते फेमस करने वास्ते इस्लाम दी बदनामी कर दियो। याद रखिया जे, ये बदनामी एडी महंगी पैनी है। तुसी ये ना समझो कि साडे घर आके सानू काफर मारेगा, नहीं। इस नेट ने इन्ना तबाह कर देना, साडे मुंडे सानू उठ के मार देना। ये ना समझिया जे भी वो आन के उथों इस्लाम मिटाणगे, ना
نٹ دے فتنے دے ذریعے ساڈے منڈیاں اسلام تو متنفر ہو کے سانو ہی مارن لگ جانا ہے. اے ویکھ لیا جی تسی بیڑا غرق ہو گیا اخلاقیات دا. اور جنہ چوکاں دے وچ تسی انہاں دے پتلے جلاندے ہو انہاں چوکاں 'چ کھڑے کر کے لتر ماریا کرو انہاں نو جڑے جدیاں فنی ویڈیو بنا کے اسلام دا بیڑا اسلام نو بدنام کر رہے ہیں اور اپنے اخلاق دا بیڑا غرق کر رہے ہیں. انہوں نے پوچھو ظالمو اسلام اسی آپ ہی انج کرنا ہے تے باقیاں نو اسی کی کہنا ہے؟ جدو ساڈا اپنا یہ حال ہے اسی فرانس نو کی آکھیے اسی اپنے نوجوانوں نو سمجھائیے کہ انہاں نال کوئی گل کریے. ساڈے نوجوان چاہندے نے لوریاں سنائی جاؤ بنگا سنائی جاؤ ہسائی جاؤ ہسائی جاؤ. مینو 15 سال ہو گئے نے تقریراں کر دیا اج دے دن تک مینو کسی نے رکا لکھ کے نکلیا نکاح کے مسائل بیان کیجئے فلاں مسائل بیان کیجئے نہ رکا ہوندا جی لوری سنا دیو جن سننی لوری انہاں سونا نہیں تے ہور کی کرنا ہے. لوری سن کے سو جاؤ. ایک قوم کہندی ہے سانو مولوی صاحب آن کے لوری سنا دینے ستے رہیے او دے وچ سارا میں سارے دی گل کر رہا ہوں تو انہاں سنیاں دی میں تو ویسے اج تک نہیں پڑھی. Alhamdulillah, we're down to 315,000 and with your help and donations we could reach our goal inshallah. لیکن میں ایک گل سمجھان دی کر رہا کوئی یہ نہ سمجھے کہ میں کسے تے اٹیک کر رہا میرا یہ شیوا نہیں کسی عالم تے کسی بندے تے نہ میں صرف ایک سمجھان دی کرد نال گل کر رہا. اسی مسائل وال نہیں ہوندے اسی سمجھن وال نہیں ہوندے اسی کہنے بس ہے کچھ چلدا رہے. اللہ دا واسطہ ہے گل سیدھی سیدھی ہن وقت نہیں رہ گیا کہ تانوں اسی سٹیجاں تے بٹھا کے تانوں سامنے بٹھا کے تے اسی جناب بے معنی گفتگو کر کے اٹھ کے ٹر جائیے. ہن وقت نہیں ہن وقت ہوش پکڑن دا ہے ہن وقت جاگن دا ہے ہن وقت کچھ کرن دا ہے. او تسی ویکھو تے صحیح بھی ساڈے پلے رہیا کی صدیق دی صداقت گئی فاروق دی عدالت گئی میرے پیغمبر دی عزت ادھر خاکے بن گئے بیت اللہ بن دے بیت المقدس سے قبضہ ہو گیا. ساڈے پلے چ کی ہے کچھ ہے پلے ہے تے دسو. اسی ہسدے پتہ نہیں کیویں آ سانو نینداں پتہ نہیں کیویں آ جاندیاں نے. اللہ دی قسم ہے ساڈا تا ساڈا سونا نہیں بندا ساڈا رونا بندا. اسی لٹے گئے ساڈے پلے ہی کچھ نہیں رہ گیا. ضرورت سمر دی ہے. آؤ نوجوانوں اپنے آپ نو سنبھالو. آؤ نوجوان ایسا نہ ہوئے ٹھیک ہے اج دیاں باتاں تینوں تلخ لگن لیکن کل جدو دشمن تیرے سر تے پہنچے تے تو رو کے نہ آکھی او ہو اسی تا مولویاں دی جتیاں چک چک مر گئے انہاں سانو سیدھی راہ تے نہ لایا. نہ اج تینوں تلخ لگدا ہے لیکن کل جدو موقع ہے تو کمیں تے صحیح ہاں کوئی آیا سی انہیں میرے سینے تے دستک دے کے میں نے سمجھایا سی میں ہی نہیں سمجھا. میرے محترم بھائیو آؤ وقت اس بات دا متقاضی ہے کہ اسی ہن کچھ کریے اسلام تے عمل کریے قرآن و سنت تے عمل کریے اور اپنے معاشرے نو درست کریے. میں ایک میرے دل دی گل ہے میں وہی گل آ گئی پھر کہن گے بھی جڑے پروگرام ساڈے چل رہے ہیں نا میں میرا اپنا ذاتی موقع بھی ہے اور میں تقریباً ہر جلسے کہہ رہا اے ساڈیاں کانفرنساں